बेटी घबराओ नहीं, हौसला रखो, मैं आया हूं। आज चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट के ये अल्फाज आज सारी कौम के दिल जीत लिए। चीफ जस्टिस साहब, आज आपने साबित कर दिया कि आप एक पख्तून गैरतमंद माँ के, एक पख्तून गैरतमंद बाप के, एक पख्तून गैरतमंद बेटे हैं। आज आपने एक बेटी को तहफ़्फ़ुज़ नहीं दिया, आपने आज इस कौम की तमाम बेटियों को तहफ़्फ़ुज़ दिया है। ज़रताज गुल पेशावर हाई कोर्ट में जमानत के लिए पहुंची थी और फिर वहां पुलिस की एक बारी नफरी पहुंच गई ज़रताज गुल को गिरफ्तार करने के लिए। रात के इस टाइम तक ज़रताज गुल पेशावर हाई कोर्ट के अंदर मौजूद थी और एक गैरतमंद शहरी इस्लामाबाद में मौजूद था। जब उसको पता चला कि पेशावर में, पेशावर हाई कोर्ट के ये हालात हैं, तो चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट मोहम्मद इब्राहिम खान इस्लामाबाद से पेशावर पहुंचे और रात के इस टाइम पेशावर हाई कोर्ट, रात के इस टाइम अदालत खुल गई। और आज रात के इस टाइम जो अदालत खुली है वो कासम के अब्बा को हटाने के लिए नहीं खुली, बल्कि आज रात के इस टाइम अदालत इस मुल्क की एक बेटी को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए खुली है। और आज पेशावर हाई कोर्ट में क्या हुआ आपको बताता हूं। आज जब चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट मोहम्मद इब्राहिम खान अदालत में पहुंचते हैं और अदालत कार्रवाई से पहले वो कहते हैं बेटी को खाना खिलाओ, उसके बाद केस की सुनवाई करते हैं, उसके बाद केस को सुनते हैं। सबसे पहले उन्होंने ज़रताज गुल की तरफ देखकर कहा कि बेटी को पहले खाना खिलाओ। ये जो अल्फाज हैं मोहम्मद इब्राहिम खान साहब, आपने इस कौम के दिल जीत लिए हैं, आपने बलोचों के दिल जीत लिए हैं, आपने डेरा गाजी खान के लोगों के दिल जीत लिए हैं। और आज जिस तरह ज़रताज गुल अंदर डट कर खड़ी थी और आज जो बयान दिए, इससे पहले व्लॉग में जिक्र कर चुका हूं और आपको बताता हूं आज की जो अदालती कार्रवाई है। आज की अदालती कार्रवाई एक शख्स के लिए है और आज एक शख्स ने जिस तरह अदालत की इज्जत बढ़ाई है, जिस तरह आज पाकिस्तानी कौम की नजर में चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट के लिए इज्जत का मुकाम बुलंद हुआ है, कभी भी इस तरह नहीं हुआ। आपको बताता हूं आज क्या हुआ। जब वो पहुंचते हैं, सबसे पहले सीपीओ और एसएसपी पेशावर को तलब किया जाता है। उसके बाद वो कहते हैं पहले बेटी को खाना खिलाओ, उसके बाद केस को सुनते हैं। और उसके अलावा वो कहते हैं बेटी घबराओ नहीं, हौसला रखो, मैं आया हूं आज। उसके बाद चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट मोहम्मद इब्राहिम खान साहब कहते हैं अगर किसी को इंसाफ नहीं दे सकता तो मुझे इस्तीफा दे देना चाहिए। काश ऐसी सोच हर पाकिस्तानी की हो, काश ऐसी सोच हर काजी की हो, काश ऐसी सोच हर उस इंसान की हो जो अदारों के अंदर फिरौन बन के बैठे हैं कि अगर वो इस मुल्क में इंसाफ नहीं कर सकते तो वो इस्तीफा दे दें। आज चीफ जस्टिस मोहम्मद इब्राहिम खान साहब ने पेशावर हाई कोर्ट पहुंचते ही ये कहा और उसके बाद वो कहते हैं कि अगर आज मैं यहां ना पहुंचता तो ये औरत सारी रात क्या हाई कोर्ट में गुजारती, वो ये सवाल कर रहे हैं। उसके बाद चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट ने सख्त ऑर्डर जारी किए और उन्होंने कहा कि कोई भी ज़रताज गुल को गिरफ्तार ना करे। आज चीफ जस्टिस साहब की कुछ वीडियोस और कुछ बयानात आपके सामने रखूंगा। चीफ साहब कहते हैं कि मैं अल्लाह के, हां, अल्लाह के घर के आगे खड़ा होकर अल्लाह से वादा करके आया हूं और मैंने ये वादा किया था अल्लाह की जात से कि अगर मैं जज बना तो मैं किसी प्रेशर में आकर कोई फैसला नहीं करूंगा। और आज चीफ साहब ने यह साबित कर दिया है कि वो किसी भी प्रेशर में आकर कोई भी फैसला नहीं करेंगे। और उन्होंने आज एक बेटी को जो तहफ़्फ़ुज़ दिया है, उन्होंने कौम की बेटियों को इज्जत दी है, उन्होंने कौम की बेटियों को हौसला दिया है और बताया है कि आज भी इस तरह के मर्द इस पाकिस्तान में जिंदा हैं, आज भी
اس قوم کی بیٹی کو تحفظ دینے کے لیے اس قوم کے اقبال کے شہین آج بھی زندہ ہیں۔ اور اس کے علاوہ چیف صاحب کا وہ بیان بھی مجھے یاد آ گیا۔ چیف صاحب نے کہا تھا میری عدالت 24 گھنٹے کھلی رہے گی، اگر کسی کو رات 2 بجے رات 3 بجے انصاف چاہیے ہوا تو میں حاضر ہوں گا۔ اور آج ملکی تاریخ میں پہلی دفعہ عدالت ایک بیٹی کے لیے، ایک بیٹی کو تحفظ دینے کے لیے کھلی ہے۔ اگر فرض کریں میں یہاں سے جو اپنا ٹائم ہے اس کے بعد بھی بیٹھ کے گھر چلا جاؤں تو انشاءاللہ میں یہاں پہ یہ سسٹم کر رہا ہوں کہ اگر رات کو 3 بجے 2 بجے کسی اور بھی کسی کو ضرورت چیف جسٹس کی ہوئی تو انشاءاللہ آپ کا چیف جسٹس آپ کیجیے یہیں پہ آ جاؤ۔ محمد ابراہیم خان صاحب، آج آپ کے لیے الفاظ نہیں مل رہے۔ آج یہ تمام قوم اور تمام دیکھنے والے پاکستانی، نیا پاکستان کو دیکھنے والے، ہمارے جتنے بھی محب وطن پاکستانی ہیں، اوورسیز پاکستانی ہیں، آج وہ سب مجھ سمیت آپ کا دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ یہ پی ٹی آئی کی بات نہیں تھی۔ کیوں؟ کیونکہ یہ کوئی ایسی بات نہیں تھی کہ اس قوم کی بیٹی کے ساتھ اس طرح کیا جائے، ایک شہید کی بہن کے ساتھ اس طرح کیا جائے۔ آج کے یہ فیصلے سے بہت سے لوگوں کی چیخیں اٹھیں گی۔ پہلے بھی وہ چیخیں مارتے تھے کہ ایک پشاور ہائی کورٹ کس طرح پورے ملک کا فیصلہ کر سکتی ہے، آج دوبارہ سے وہ چیخیں اٹھیں گی۔ لیکن آج اس معاشرے میں جو عزت کا اضافہ آپ کی ذات پہ ہوا ہے، لیکن آج اس معاشرے میں جو عزت آپ نے کمائی ہے وہ بڑے بڑے چیف اور بڑے بڑے قاضی نہیں کما سکے۔ آج جس طرح آپ نے عزت کمائی ہے، اور آج آپ کی یہ جو بات تھی بیٹی گھبراؤ نہیں میں آیا ہوں، اور یہ جو بات تھی کہ بیٹی حوصلہ رکھو میں آیا ہوں، اور جو آپ نے کہا کہ پہلے بیٹی کو کھانا کھلاؤ اس کے بعد کیس کو سنیں گے، آج آپ کے لیے الفاظ نہیں مل رہے۔ آج چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ نے جس طرح فیصلہ کیا ہے، کاش لاہور ہائی کورٹ بھی اس طرح فیصلہ کرے، کاش اسلام آباد ہائی کورٹ بھی اس طرح فیصلہ کرے، کاش سپریم کورٹ بھی اس طرح فیصلہ کرے۔ چیف صاحب تھوڑی سی غیرت ادھار میں ان کو دے دے، تاکہ ان کی بھی غیرت جاگ اٹھے، تاکہ ان کو بھی پتا چلے قوم کی بیٹیوں کے ساتھ اس ملک میں کیا ہو رہا ہے۔ ایک طرف یہاں اسلام آباد میں بلوچ مائیں بہنیں دھرنا دیے بیٹھی ہیں، دوسری طرف لاہور میں صنم جاوید کو گرفتار کیا گیا ہے، صنم جاوید کی 6-7 مرتبہ گرفتاری ہو گئی ہے۔ اور اس کے علاوہ آج جو فیصلہ آیا ایمان طاہر صادق کا، اور آج پختونوں نے ثابت کر دیا کہ پختونوں نے ایمان طاہر کو بازیاب بھی کروایا، رہا بھی کروایا، اور اس کے علاوہ زرتاج گل کی رہائی کے آرڈر، زرتاج گل کی حفاظتی ضمانت کے آرڈر جاری ہو گئے ہیں۔ آپ دیکھتے ہیں پولیس گرفتار کرتی ہے یا نہیں کرتی، اور اگر پھر بھی پولیس گرفتار کرتی ہے تو چیف جسٹس صاحب کیا فیصلہ کرتے ہیں۔ لیکن مجھے امید ہے جس طرح چیف صاحب نے ہمت کا مظاہرہ کیا ہے، اب پولیس کبھی بھی اس طرح گرفتار نہیں کرے گی۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔ آخر میں یہ کہنا چاہوں گا، چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ کے بارے میں آپ کچھ کہنا چاہیں تو کمنٹ میں ضرور کہیے گا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔